अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ फीड और मैं रुखसार मीर। आज के प्रोग्राम में हम अहम मौज़ूआत पर तफसीलन बात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने आम इंतखाबात को लेकर जितनी मुल्क में बेचैनी और खलफशार था और जितनी कयासराइयाँ की जा रही थी, सुप्रीम कोर्ट ने इन तमाम बातों की तरदीद करते हुए इंतखाबात में ताख़ीर के तमाम दरवाजे बंद कर दिए। अब ये बात तो तय हो चुकी है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, जो शेड्यूल इंतखाबी जारी हुआ है उसके बाद हल्का बंदियों पर एतराज़ नहीं उठाया जा सकता। यह बात सुप्रीम कोर्ट की जानिब से वाज़े कर दी गई है। कोयटा की 2 सूबाई नशिस्तों पर हल्का बंदियों के खिलाफ अपील पर जस्टिस सरदार तारिक मसूद की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी बेंच ने फैसला सुना दिया है। बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन की हल्का बंदी तब्दील की थी, ताहम सुप्रीम कोर्ट ने बलूचिस्तान हाई कोर्ट का फैसला कलअदम करार देते हुए इलेक्शन कमीशन की अपील मंजूर कर ली है। अब इस पर हम बात करेंगे कि इलेक्शंस की डेट तो फाइनल हो चुकी, 8 फरवरी को इंतखाबात होंगे, लेकिन मुख्तलिफ सियासी जमातों की तरफ से ये दावा कि इंतखाबात ताख़ीर का शिकार हो सकते हैं, या सियासी जमात का दूसरी सियासी जमात पर यह इल्ज़ाम कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंतखाबात में ताख़ीर चाहती है और एक फैसले के खिलाफ जो PTI की तरफ से रद्द अमल आया उससे यह तासुर दिया जा रहा है कि PTI रोज़े अव्वल से ताख़ीर चाहती है। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने बरतानवी अखबार टेलीग्राफ में गैर कानूनी तारकीन वतन पर एक खुसूसी तहरीर भी लिखी है, जिस पर हम प्रोग्राम में बात करेंगे। और निगरान वज़ीर आज़म ने यह खदशात उठाए कि गुज़श्ता दिहाइयों के दौरान तकरीबन आयरलैंड की आबादी के बराबर तारकीन वतन आ चुके। हमने फराख दिली से तारकीन वतन की इतनी बड़ी तादाद को संभाला है, उनको पाकिस्तान में अकोमोडेट भी किया है, तमाम तर उनको सहूलियात भी फराहम की हैं, लेकिन पाकिस्तान को इस फराख दिली का बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ा है। और पाकिस्तान ने इस इक़दाम से जो नुकसान उठाया है उसका अजाला जो है वो किया जा रहा है। और तफसील से उन्होंने बात की कि पाकिस्तान में किस तरह से दहशतगर्दी के वाक़यात हुए, और इस तहरीर में उन्होंने ये भी लिखा कि अफगान बाशिंदों की ब्लैक मार्केट में जो बड़ी इन्वॉल्वमेंट है, स्मगलिंग में जो बड़ी इन्वॉल्वमेंट है, वो पाकिस्तान के लिए किस कदर खतरात का बायस बनी और हमारी इकॉनमी को भी इससे नुकसान पहुंचे। हम बात करेंगे इलेक्शंस पर भी, और जो मौजूदा सियासी सूरत हाल है। सिद्दीकुल फारूक साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से हमारे साथ मौजूद हैं। हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अहमद उवैस साहब ज्वाइन कर रहे हैं, और रिजवान रजी साहब सीनियर एनालिस्ट प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद होंगे। मैं सिद्दीकुल फारूक साहब आपसे गुफ्तगू का आगाज करूंगा। सर, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने एक मरतबा फिर ये कहा है इशारों में, और वो अपनी तारीख दोहराई है कि मुझे क्यों निकाला, और ये उन्होंने कहा है कि RTS बिठाकर जो हुकूमत लाई गई वो एक मोटरवे भी ना बना सकी। तनकीद उन्होंने की PTI के दौर पर भी, और जो मौजूदा सियासी सूरत हाल है उस पर भी उन्होंने जो है अपना इजहार ख्याल किया है। मैं सर ये बात आपसे जानना चाहता हूं कि इस वक्त जो सूरत हाल मुल्क में बनी हुई है, एक वर्चुअल जलसा होता है और इंटरनेट की बंदिश का सामना करना पड़ता है। ट्विटर आप देखें, फेसबुक देखें, इस वक्त लोग यही पूछ रहे हैं कि एक वर्चुअल जलसा था और तमाम सोशल मीडिया ऐप्स बंद हो गई, जो सारिफीन हैं उनकी एक्सेस ब्लॉक हो गई, और केसेस जिस तरह से गिरफ्तारियां दूसरी सियासी जमातों पर हैं, इस पर सर कोई बात नहीं की जा रही। नून लीग की तरफ से भी एक इतनी बड़ी जमहूरी जमात है, इसकी सर क्या वजह है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात यह है जी कि इंतखाबात पूरी आज़ादी से होने चाहिए और हम उसके हामी हैं, लेकिन हम ये ज़रूर कहेंगे कि जहाँ तक अदालतों के मामलात हैं उसमें जो वाज़े मुकदमात हैं, जिनके सबूत, दस्तावेजी सबूत जाने वाले हुक्मरानों के अपने हाथों के मौजूद हैं, उनसे हटके तो अगर कोई मुतालबा करता है तो वो दुरुस्त नहीं। उस हद तक तो मुकदमे चलने जाए, लेकिन जैसे राना साहब पर 15 किलो हेरोइन का मुकदमा बना, या इस तरह की कोई बात अगर PTI के लोगों पर या इमरान खान साहब पर कोई बाल टेम्परिंग का या कोई इस तरह का मुकदमा बनता है तो वो गलत होगा। कायदे कानून के मुताबिक जो मुकदमे हैं वो हर एक को भुगतना चाहिए। अब आती है बात जो आपने कहा जी जलसा वर्चुअल वो नहीं होने दिया गया, या मामला है। देखिए, हमारे हाथ में तो कुछ नहीं है। मेरा मुतालबा आपके साथ है कि जिसका जो जायज़ हक है
وہ اس کو ملنا چاہیے. نہیں سر، جو موجودہ صورتحال ہے اس وقت انتخابات کی شفافیت پر بہت سے سوال اٹھائے جا رہے ہیں پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی. پی ٹی آئی پر تو جب سے ان کی حکومت گئی وہ تو اس پر بات کر ہی رہے ہیں، لیکن اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے بہت سے خدشات ہیں کہ انتخابات کی شفافیت پر ووٹرز کے جو تحفظات ہیں ان کو تمام سیاسی جماعتیں اور جو جمہوری سٹیک ہولڈرز ہیں وہ کس طرح سے دور کر سکتے ہیں. یہ آر اوز اور ڈی آر اوز کا جو معاملہ تھا کہ جوڈیشری سے ہو اور یہ پیٹیشن گئی پھر ہائی کورٹ میں، یہ تمام تر باتیں اور مطالبات ہیں، یہ تو پاکستان کے اینڈ ووٹر کے اس وقت تحفظات ہیں نا. تو آپ جیسے جو پولیٹیشن ہیں اس پر کیوں بات نہیں کر رہے؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے جو پٹیشن گئی ہے، پٹیشن تو خود پی ٹی آئی نے اپنے دور میں اسی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن وغیرہ سے ہی انتخابات کروائے. تو سارے انتخابات ان کے دور میں ایسے ہوئے جو 2018 کے انتخابات ہوئے تھے، اور اس میں جو الزامات آئے جوڈیشری پر، تو جوڈیشری نے اسی وقت یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ آئندہ عدلیہ انتخابی عمل میں شریک نہیں ہوگی، انوالو نہیں ہوگی. اس کے بعد بھی الیکشن کمیشن نے چاروں ہائی کورٹس کے چیف جسٹس صاحبان کو خط لکھے. انہوں نے جواب میں یہ جواب دیا کہ ہم نہیں اسپیئر کریں گے، اور ہمارے پاس مقدمات ہی بہت زیادہ ہیں، کر بھی نہیں سکتے. پھر جو پی ٹی آئی کے دوست گئے لاہور ہائی کورٹ کے پاس، اور اس سنگل بینچ نے ان کی چیز کو انڈورس کیا اور یہ بھی کہہ دیا کہ ٹھیک ہے جی، اگر ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے آر اوز وغیرہ اور آر اوز لیتے ہیں تو پھر یہ الیکشن اس وقت تک ملتوی کیے جائیں. تو الیکشنوں کا التوا تو وہی بات تھی جس سے پھر پی ٹی آئی والوں نے محسوس کیا کہ یہ ان پر الزام ٹھیک آ رہا ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہنا شروع کر دیا ہم یہ پیٹیشن ہی واپس لے دیں. تو اب پھر سپریم کورٹ نے ان تمام چیزوں کا حلقہ بندیوں کے حوالے سے نوٹس لے کے یہ انتخابات کے التوا، غیر یقینی صورتحال پیدا کرنے کے تمام ہیلوں اور حربوں کا راستہ روک دیا. تو اب الیکشن ہوں گے. اگر کوئی سوال پیدا ہوتا ہے، کوئی شک شبہ پیدا ہوتا ہے، تو جسے شک شبہ پیدا ہوتا ہے وہ الیکشن کمیشن کے پاس جائے. یعنی نون لیگ کا یہی موقف ہے ابھی بھی کہ پی ٹی آئی الیکشنز میں التوا چاہتی تھی، لیکن جب سر پی ڈی ایم دور تھا ایک روز پہلے اسمبلی تحلیل کر کے 90 روز کی میعاد اور پھر اس کے اوپر بھی تحفظات تو نون لیگ کی طرف سے آتے رہے سر. تو اب اگر آر اوز اور ڈی آر اوز کا نہیں ہے حضور، ہمارا موقف نہیں ہے. پی ٹی آئی کی پٹیشن دیکھیں، پی ٹی آئی نے اپنی پٹیشن میں یہ کہا کہ جب تک یہ فیصلہ نہیں ہو جاتا کہ عدلیہ کے ذریعے انتخابات کرائے جائیں تب تک انتخابات ملتوی کیے جائیں. اس لیے ہم نے تو یہ تو جائز بات کی. میں تو اسی لیے کہا کہ خود ٹاک شوز میں ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے پی ٹی آئی کے لوگوں نے کہا کہ ہاں یہ الزام، خود اپنا ظفر کیا نام ہے ان کے جو وکیل بھی ہیں اور بیرسٹر نائب صدر بھی، علی ظفر صاحب نے مانا کہ یہ الزام تو ہم پر آ رہا. ٹھیک ہے. احمد اویس صاحب نے صدیق الفاروق صاحب ہمیں پاکستان تحریک انصاف سے جوائن کیا ہے. سر صدیق الفاروق صاحب کی گفتگو آپ سن رہے ہیں. لاہور ہائی کورٹ میں جو پیٹیشن دائر ہوئی اس کا ذکر کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی الیکشنز میں التوا چاہتی ہے، آر اوز اور ڈی آر اوز کو جوڈیشری سے تعینات کیا چاہتی تھی. سر آپ ایسا چاہتے تھے پاکستان تحریک انصاف؟ ایبسولوٹلی رانگ. کسی صورت بھی کوئی پی ٹی آئی کا کوئی کارکن، کوئی لیڈر، کوئی عہدیدار کسی صورت یہ نہیں چاہتا تھا اور نہ چاہتا ہے کہ ایک دن میں ڈیلے ہو. ہم تو سب سے پہلے کہہ رہے ہیں کہ جو آئین میں 90 ڈیز لکھا ہے تو 90 ڈیز مینز 90 ڈیز. آئین کی شک کو پورا کرنا چاہیے. یہ التوا آپ کو معلوم ہے کہ شہباز شریف نے اور ان کی فیملی نے اور ان کے ساتھ پی ڈی ایم کو ساتھ ملایا اور کس طرح سے سپریم کورٹ کا تذلیل امیز انداز میں انہوں نے ججز کو ہیوملیٹ کیا.
اس کے بعد سپریم کورٹ کے فیصلوں کو ہیومیلیٹ کیا، اس کے بعد سپریم کو پاکستان کے آئین کی جھجیاں بکھیری. یہ تو ان کا ہمیشہ سے یہ طریقہ کار رہا ہے، کیونکہ یہ نام ڈیموکریسی کا لیتے ہیں لیکن اندر سے یہ ڈسپوٹ ہے، ڈسپوٹک ایٹیٹیوڈ ہے، ہمیشہ سے ان کا رہا. آپ نے دیکھا نہیں کہ جب یہ 97 میں سپریم کورٹ پہ حملہ ہوا تھا تو اس وقت میاں نواز شریف نے غور ایوب مرحوم کو یہ کہا تھا کہ مجھے راستہ بتاؤ کہ میں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو ایک دن کے لیے جیل میں بند کر دوں. یہ انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا ہوا ہے اور آج تک اس کی تجدید نہیں ہوئی. تو یہ بات تو کسی صورت ممکن نہیں ہے. پی ٹی آئی تو چاہتی ہے کہ الیکشن ہو. ہم تو ان تمام پابندیوں کے باوجود، تمام جو ہمیں ایک ڈسکریمنیٹری سلوک ہم سے کیا جا رہا ہے، اس کے باوجود ہم چاہتے ہیں کہ وقت کے اوپر الیکشن ہو تاکہ پاکستان میں اسٹیبلٹی پیدا ہو. لیکن اگر پی ٹی آئی کو مائنس کر کے الیکشن کروائے جائیں گے تو اسٹیبلٹی بالکل پیدا نہیں ہو سکتی، حالات اور خراب ہوں گے. صدیق الفاروق صاحب، یہ جو پٹیشن تھی اس پر بڑا سخت رد عمل آیا. شہباز صاحب کا بھی اس پر سٹیٹمنٹ آیا کہ جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ انتخابات میں التوا کی پالیسی کو لے کر پی ٹی آئی چل رہی ہے، آپ کو سر ایسا لگا کیوں اس پٹیشن سے؟ اگر آر اوز اور ڈی آر اوز جوڈیشری سے الیکشنز میں تعینات کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے تحریک انصاف کی طرف سے، تو اس میں پرابلم کہاں پر آپ کو سر نظر آئی؟ جی میں نے آپ سے اب کیا ایک تو یہ بات آپ چھوڑیں کہ جی آپ بھی میں نے کہا یہ پیٹیشن اب تو ختم ہو گئی نا. جی بالکل ختم ہو گئی. اب تو سر سپریم کورٹ نے بڑا واضح کہہ دیا ہے کہ اب تو تاخیر ہو ہی نہیں سکتی. یہ بات تو کلیئر ہو چکی ہے، لیکن احمد اویس صاحب ساتھ ہیں، اس پر کامنٹ تو کیجیے آپ. پہلی بات میں عرض کروں گا جی کہ خود لاہور ہائی کورٹ کے جج صاحب کو یہ معلوم ہونا چاہیے تھا کہ ان کے چیف جسٹس نے عدلیہ سے آر اوز اور اے آر اوز وغیرہ دینے سے انکار کر دیا. وہ یہ معاملہ چیف جسٹس سے جا کے بات کرتے، چیف جسٹس سے انکار کر رہا ہے اور جو جسٹس ہے وہ اس چیز کو ایڈمٹ کر رہا. اور پیٹیشن کے الفاظ کی میں بات کر رہا ہوں. اور پھر اگر احمد اویس صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں تو پھر جناب علی کیا نام ہے ان کا، علی ظفر صاحب، پھر وہ غلط کہتے ہوں گے. لیکن علی ظفر صاحب کے تو بیانات جو ہیں وہ اخباروں میں چھپے ہوئے ہیں. باقی پشاور سے ان کے نمائندوں کے اخبارات میں بیان چھپے ہوئے ہیں کہ یہ ہم پر الزام آ رہا ہے کہ ہم التوا چاہتے ہیں. دوسری بات، ہمیشہ سے اب یہ پڑھے لکھے لوگوں کو اس طرح کے جملے نہیں استعمال کرنے چاہیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ پی ٹی آئی پنجاب اور کے پی کے کی 2 اسمبلیاں توڑی، لیکن سپریم کورٹ نے الیکشن کی تاریخ صرف پنجاب کے لیے دی، کے پی کے لیے کیوں نہیں دی؟ وہ صوبائی اسمبلی نہیں تھی، وہاں 90 دن میں الیکشن نہیں ہونے تھے، 90 ڈیز میں. اور کیا یہ پروویژن نہیں کانسٹیٹیوشن کی کہ صوبائی اور مرکزی قومی اسمبلی کے الیکشن ایک ہی دن ہو؟ تو اس میں جو بھی وہاں بھی پلی رکھی گئی، جو گزارشات سپریم کورٹ میں کی گئی وہ بھی فاضل وکلاء نے کی. انہوں نے، الیکشن کمیشن نے بھی اپنا کیس وہاں رکھا، تو سب نے اپنے دلائل دی. اور یہ جو ہیں یہ اس ٹی وی اسکرین پر نہیں ہوتے، یہ فیصلے عدالتوں میں ہوتے ہیں، غلط بھی ہوتے ہیں، صحیح سر بھی ہوتے ہیں. گفتگو تو لیکن ٹی وی پر ہوتی ہے نا، عوام تو دیکھتی ہے. میرا مطلب ہے کہ فیصلہ عدالت میں ہوا نا، میں یہ کہہ رہا ہوں. ٹھیک ہے جی. احمد اویس صاحب، آپ کا سر جو پاکستان تحریک انصاف کا ورچوئل جلسہ ہوا، انٹرنیٹ کی بندش تھی، ایپس ڈاؤن تھیں، جلسہ کیا تحریک انصاف کا ورچوئل کامیاب ہوا آپ کے نزدیک؟ کیا میں آپ کی بات ہی سمجھا؟ سر پاکستان تحریک انصاف نے تمام تر پابندیوں کے باوجود ورچوئل جلسے کا انعقاد کیا، لیکن انٹرنیٹ کی بندش کا سامنا تھا یا ایپس سوشل میڈیا ڈاؤن تھی. آپ کیا سمجھتے ہیں، جلسہ کسی نہ کسی حد تک کامیاب ہوا اپنے مقصد میں؟
نہیں وہ تمام دیکھیں نا، ہمارے لیے تو پرابلم یہ ہے کہ تمام اپوزنگ فورسز جو ہیں وہ کار فرما ہیں پی ٹی آئی کے لیے، اور کسی نہ کسی طریقے سے کوئی ہیلے بہانے، کوئی طریقہ کار وہ اس میں کہیں وہ ڈائریکٹ پہنچ جاتے ہیں، کہیں پہ کورنر میٹنگ اٹینڈ کرنے نہیں دیتے، کہیں پہ کسی طریقے سے الیکٹرانک ڈیوائسز میں بھی انٹرفیئر کرتے ہیں. ہر طریقے سے وہ یہ کوشش ہو رہی ہے کہ یہ ان کا عوامی رابطہ جو ہے وہ ایک مضبوط طریقے سے نہ ہو، وہ ٹوٹا رہے، اور یہ جلسے جلوس جو ہیں وہ ان کے کامیاب نہ ہوں. جبکہ عوام جتنی یہ حرکتیں اس قسم کی ہو رہی ہیں، پاکستان کے عوام جو ہیں ووٹر وہ اتنا ہی پی ٹی آئی کے ساتھ اور جڑ گیا ہے، اور یہ اس بات کا علم ہے ان کو، کیونکہ جتنے سروے ہو رہے ہیں آج کل، جس نے بھی سروے کروائے ہیں ان سب کے سروے کی رپورٹ جو ہے وہ پی ٹی آئی اور جو ہے وہ پاپولیرٹی میں دوسری پارٹی سے اور نون لیگ سے ہیڈ اینڈ شولڈر ابو ہے. یہی وجہ ہے کہ میاں نواز شریف وغیرہ کو ضرورت نہیں ہے کہ شہر کے اندر جا کے جلسہ کر سکیں. حالات اس قسم کے ہو چکے ہیں، لوگ جو ہیں وہ ایک ریئیکٹ کر رہے ہیں اس بات سے. یہ ہم تو کہتے ہیں کہ آپ پاکستان کی سالمیت کے لیے اور اسٹیبل پاکستان کے لیے ایکول اپرچونٹی سب کو دیں، اور باقاعدہ ایک فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن کروائے جائیں. اس کے نتیجے میں جو بھی حکومت بن جائے، وہ نون کی بن جائے، کاف کی بن جائے، وہ پی ٹی آئی کی بن جائے، پیپل پارٹی کی بن جائے، وہ اسٹیبل حکومت ہوگی، اور وہ 5 سال کا وقت اپنا ٹینور بھی پورا کرے اور پاکستان میں اکنامک اسٹیبلٹی بھی لے کر آئے. جب آپ ایک کو دانستہ طور پہ پش ٹو وال کریں گے اور ان کو پارٹیسپیٹ کرنے سے روکیں گے کسی نہ کسی طریقے سے، تو پھر وہ انسٹیبلٹی جو ہے وہ اور بری طرح پھیلے گی پاکستان میں، اور اس کے بڑے بھیانک نتائج ہمارے سامنے آئیں گے. جی صدیق الفاروق صاحب، میں سر اس پر آپ سے بات کرنا چاہوں گا، کیونکہ نون لیگ ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ لے کر آئی، ایک جمہوری سیاسی جماعت ہے، جمہوریت کے لیے آپ نے قربانیاں دیں، آپ کا یہ کلیم ہے کہ سب سے زیادہ قربانیاں مسلم لیگ نواز نے دیں، جیلیں کاٹیں. پیپلز پارٹی کا یہ دعویٰ ہے کہ سب سے زیادہ قربانیاں ہم نے دی. لیکن سر آپ دیکھیں لاہور ہائی کورٹ سے پی ٹی آئی کے نائب صدر گرفتار ہوئے، کیسز جو ہیں ان پر آج بھی فیصلہ آیا، غیر شرعی نکاح کیس کا، ہم اس کو ڈسکس نہیں کرتے. لیکن سر یہ ایک ورچوئل جلسے پر بھی اگر پابندی اس طرح سے عائد کی گئی اور انٹرنیٹ بند ہو گیا تو تمام باقی سیاسی جماعتیں اس پر خاموش ہیں. اگر اس طرح سے انتخابات ہوتے بھی ہیں اور ہم یہ ازیوم کر لیتے ہیں کہ نواز شریف صاحب یا شہباز شریف صاحب بطور پرائم منسٹر آئیں گے، تو سوال تو یہ ہے کہ ان کو تسلیم پھر کون کرے گا؟ وہی جلسے، وہی دھرنے، وہی جلوس اور وہی مخالفت دوبارہ سے شروع ہو جائے گی. تو اس سے بہتر نہیں کہ نون لیگ، پیپلز پارٹی جو ڈیموکریٹک پولیٹیکل پارٹیز ہیں، کم از کم وہ لیول پلینگ فیلڈ تو تمام اپنے فریقین کے لیے یا مخالفین کے لیے، سیاسی حریفوں کے لیے میک شور تو کریں. بات یہ ہے رخشان میر صاحب، آپ ہوں یا ہمارے اور دوست اینکر پرسنز ہوں، انہوں نے پروگرام تو کرنے ہی ہیں، اور ظاہر ہے وہ ایک خاص صورتحال میں سوالات اٹھاتے ہیں. آپ بڑے اچھے سوالات اٹھا رہے ہیں. ہم نے پی ٹی آئی کی جب حکومت 2018 کے جعلی الیکشنوں کے نتیجے میں قائم ہوئی، ہم نے تحریک لبیک کے دھرنے کو سپورٹ نہیں کیا، بلکہ ان کا ساتھ دیا کہ چلیں آگے چلیں معاملہ. ہم نے ان کے خلاف دھرنا نہیں دیا، ہم نے ان کے ساتھ تعاون کیا ہر معاملے کا. پھر اقتصادی چارٹر کی بھی پیشکش کی، ہم نے تو ان کے ساتھ قدم قدم پہ تعاون کیا. انہوں نے نہیں کیا. عمران خان صاحب نے جو کچھ کیا، چاہے وہ پی ٹی وی پہ قبضے ہو، پارلیمنٹ میں گھسنا ہو، ایوان صدر کے دروازوں کے ساتھ کرین لگا کے اسے توڑنے کی کوشش ہو، یا پی ایم ہاؤس کے اندر گھسنے کی کوشش ہو، یا یہ کہنا ہو کہ اوے نواز شریف تمہیں گریبان سے میں پکڑ کے گھسیٹوں گا، یا وہ یہ بھی کہیں اوے آئی جی میں تجھے اپنے ہاتھوں سے پھانسی دوں. یہ معاملہ ہم نے سارا کچھ دیکھا. اب بھی ہم نے ایسا کچھ نہیں کیا، نہ ہم اب اس وقت کچھ کر رہے. جو عدم اعتماد کی تحریک تھی وہ آئین کے مطابق تھی، اس پہ جو
पीटीआई का, इमरान खान का, उनके डिप्टी स्पीकर का, उनके वजीर कानून का, उनके सदर का जो एक्शन था, जो जिस तरह उन्होंने उसको डिफीट करने के लिए असेंबली तोड़ दी थी, वो आर्टिकल 6 की बात आ रही है सामने। हमने ये नहीं किया, हमने ऐसा कोई काम किया। इसलिए जब हमारे दोस्त बिलखुसूस अहमद अवैस साहब, जो कानून के आदमी हैं, जो आइन के आदमी हैं, जब वो बात करते हैं तो मैं दरख्वास्त करूंगा ये बड़े प्यार से दस्तवस्त, जरा थोड़ा सा अपने गिरेबान में झांक लें। अपने गिरेबान का मतलब पीटीआई एज ए पार्टी और पीटीआई के लीडर जो कुछ किया है, उससे गिरेबान में झांक। अब हम जो कुछ कह रहे हैं, हम यही कहते हैं कि इलेक्शन हो, हम अपने इलेक्शन कैंपेन में चले गए। अब वो कहते हैं जी जुर्रत नहीं है नवाज शरीफ की। यार अवैस साहब, अहमद अवैस, आप मुझे जानते हैं, मैं आपको जानता हूँ, खुदा के बंदो, जुर्रत नहीं। जी अहमद अवैस साहब, सर सिद्दीकुल फारूक साहब ने माजी का जो जिक्र किया, बात तो किसी हद तक उनकी दुरुस्त है। इमरान खान साहब चोर और डाकू कहकर मुखातिब करते रहे अपने सियासी मुखालिफिन को, या जब उन पर सियासी मुकदमात बन रहे थे या वो ज़ेर अताब थे तो अच्छा रवैया तो पीटीआई की तरफ से भी नहीं रखा गया। अब अगर हम बतौर सहाफ़ी बात कर रहे हैं पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं से या नून लीग के रहनुमाओं से, तो वो आगे से जिस तरह सिद्दीकुल फारूक साहब ने कहा कि आपको वो दौर भूल गया जब हम पर मुकदमात थे, हम ज़ेर अताब थे, तो पीटीआई का उस वक्त क्या रिएक्शन था? आप सर क्या कहेंगे? ये आप सिद्दीकुल फारूक साहब जो हैं, ये मैं कब कहा कि वो हर बात गलत करते हैं। उनकी बात में लॉजिक भी होता है, अक्सर बात अच्छी भी करते हैं। बात यह है कि ये तो उनको नजर आ गया कि जी इमरान खान ये यूं ज़बान इस्तेमाल करता था और गिरबान से पकड़ूंगा और खींचूंगा। उनको वो याद नहीं आया कि जब शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो बाकायदा पब्लिकली स्टेटमेंट देते थे कि जरदारी साहब का पेट फाड़ के उनका पाकिस्तान की दौलत जो है वो निकाली जाएगी, उनको सड़कों पे घसीटा जाएगा, उनकी गर्दन में रसा डाल के, वो याद है वो ज़बान कौन सी थी? ये माजी की ये बातें बहरहाल अच्छी नहीं थी, इनको ख़त्म करना पड़ेगा। और इंसान वो होता है जो हर माजी की बुराई से सबक सीख के एक अच्छे मुस्तकबिल की तरफ गामजन हो। ये कोई शक नहीं है कि माजी में बहुत गलतियां हुई और सबसे हुई, लेकिन मेरे ख्याल में पाकिस्तान जिस नहज पे पहुंच चुका है, वक्त का तकाजा ये है कि सब मिलकर अब उन गलतियों को मत दोहराएं और राउंड टेबल करें और अपने मामलात को खुद सुलझाने की कोशिश करें, बजाय इसके कि कोई आपकी स्ट्रिंग पुल करता रहे और हम को विनिंग पोजीशन में लाने के लिए, एक दूसरे को से सबकत ले जाने के लिए हम किसी ताकत का सहारा लें, बैरूनी ताकत का, और उससे अपने अदारे को भी नुकसान पहुंचाएं और डेमोक्रेसी जो है वो भी डिटेल होती जाए बार बार, और पाकिस्तान का आइन जो है वो कमज़ोर पड़े। आइन की हुक्मरानी सही मानों में पाकिस्तान में रहेगी तो फिर ही कानून की हुक्मरानी होगी, और ये जब तक ये रहेगा सिलसिला, पाकिस्तान में कभी कमजोरी नहीं आएगी। लेकिन जब डेस्पोटिज्म आ जाएगा और डेमोक्रेसी का सिर्फ नाम रह जाएगा, तो फिर हम एक के बाद दीगर हम मसाइल का शिकार भी होंगे, और इंस्टेबिलिटी भी जो है, ऑलरेडी इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी भी है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी भी है, ठीक, ये और बढ़ जाएगी पाकिस्तान के अंदर। बहुत शुक्रिया अहमद अवैस साहब। नाज़रीन, काफ लीग के साथ नून लीग का इत्तेहाद और सीट एडजस्टमेंट के हवाले से भी बहुत से सवालात उठाए जा रहे हैं। नून लीग की तरफ से ये स्टेटमेंट कि पंजाब में सिर्फ हम काफ लीग के साथ सीट एडजस्टमेंट करेंगे, लेकिन चॉइस सालिक हुसैन साहब ने इन तमाम तर खबरों की तरदीद की और कहा कि सियासी गुफ्तगू हुई थी, लेकिन ना नून लीग के साथ सियासी इत्तेहाद कर रहे हैं और ना ही किसी किस्म की सीट एडजस्टमेंट के हवाले से कोई खबर दुरुस्त है। जो बाकी नून लीग के अलायंसेस हैं उनकी हैसियत तो भी बरकरार है। हम इस पर बात करेंगे सिद्दीकुल फारूक साहब से एक मुख्तसर से ब्रेक के बाद। प्रोग्राम में हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक नाजरीन। मुस्लिम लीग नवाज के कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने जिस तरह से हमने प्रोग्राम के आगाज़ में गुफ्तगू की कि माजी में जो उनके साथ हुआ उन्होंने तमाम तर बातें दोहराई हैं। आरटीएस को बिठाकर हुकूमत बनाई गई, मुझे क्यों निकाला, जिस हुकूमत को बनाया गया वो एक मोटरवे भी ना बना सकी। और लाहौर में पार्लिमानी पार्टी के इजलास से खिताब करते हुए उन्होंने कुछ और भी गिले शिकवे किए। लेकिन सवाल अहम यह है कि मुस्लिम लीग नवाज के अलाइंसेस जो बड़ी तेज़ी के साथ बनते हुए दिखाई दे रहे थे मियाँ नवाज शरीफ की वापसी के बाद, वो कराची में MQM के साथ हो या बलूचिस्तान में बाप के साथ हो, पंजाब में काफ लीग के साथ हो, क्या IPP के साथ भी बैठने की तैयारी की जा रही है। और काफ लीग से चौधरी सालिक हुसैन साहब की तरदीद आई है इन तमाम तर खबरों की और कहा है कि मुलाकात ज़रूर हुई लेकिन सीट एडजस्टमेंट पर ना कोई तबादला ख्याल हुआ और ना ही इसका कोई कवी इम्कान नज़र आ रहा है। सिद्दीकुल फारूक साहब से सबसे पहले तो ये जान लेते हैं, सर ये खबर आई सामने लेकिन इसकी तरदीद आ गई है, कोई इत्तेहाद काफ लीग के साथ या सीट एडजस्टमेंट नहीं हुई इलेक्शंस के लिए? देखिए जी, हमारी तरफ से कोई बाकायदा सरकारी बयान तो जारी नहीं हुआ। जनाब हमारे कायद नवाज शरीफ साहब अपनी पूरी टीम के साथ गए, ताल्लुकात का बड़ा अच्छा अहया हुआ, असर नौ ताल्लुकात जिंदा हुए। उसमें अभी दिन है, होता है नहीं होता, जो भी होगा बेहतर होगा। बाकी जिनके साथ मामलात हुए हैं फॉर्मली उन पे तो बयानात आ गए हैं। अब IPP की बात आप कर रहे हैं और काफ लीग की बात आप कर रहे हैं, तो ये भी नॉमिनेशन पेपर फाइल हो रहे हैं। वापसी की तारीख, ख़त्मी जो तारीख है उस वक्त तक देखते हैं क्या होता है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ बेहतर होगा। पीपल्स पार्टी के हवाले से भी तनकीद की गई नून लीग की तरफ से। उधर SN इकबाल ने मॉडल टाउन मरकजी सेक्रेटरीट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, बशीर मेमन साहब साथ थे, नून लीग सिंध के सदर के दूसरी सियासी जमातों ने सिंध का बेड़ा गर्क किया, हम सिंध को तरक्की की राह पर गामजन करेंगे। और जो भी उनकी गुफ्तगू थी, कराची में 20 अरब रुपए की लागत से तैयार होने वाली जो ग्रीन लाइन का मंसूबा नवाज शरीफ का तोहफा है वगैरह वगैरह, इसकी हम तफसील में नहीं जाते। लेकिन सर सिंध में कामयाबी की बात नून लीग कर रही है और लगता तो ये है अभी जो सूरत हाल है कि अलाइंसेस के साथ ही मैदान आपका कोई वाजे होगा या सीट एडजस्टमेंट के साथ ही जो है वो कोई अक्सरियत की तरफ मामला जाएंगे। क्या आपको लगता है कि अगर अलाइंसेस ना हो तो तब भी अवाम में मकबूलियत अभी भी है नून लीग की कि पंजाब में, बलूचिस्तान में या KP में कोई इलेक्शन में कोई अच्छी कारकर्दगी नून लीग दिखा सकती है 8 फरवरी को? नवाज शरीफ साहब की कारकर्दगी, मैं सर इलेक्शंस के हवाले से सर पूछ रहा हूं कि अवाम में क्या आपको वोट भी मिलेगा? यार आप यही तो कह रहे हैं कि पॉपुलैरिटी है या नहीं, तो मैं अपना साहब उसका जवाब दे रहा हूँ मेरी जान। जी सर, मैं कुछ सोच समझ के बात करता हूँ यार। जी मैं कोई हवा हाँ बिल्कुल। तो मैं ये कह रहा हूँ कि नवाज शरीफ साहब की बतौर वजीर आजम, शहबाज शरीफ साहब की बतौर वजीर आजम जो कारकर्दगियां हैं उनका तो इंटरनेशनल लेवल पर भी धाक बैठी हुई है। पाकिस्तानी जो हैं वो कदम कदम पर देखते हैं, हर सूबे में मोटरवेज, सी पैक, अपना बंदरगाह हो, ये ओवरहेड ब्रिजेस हों, ये आपके मेडिकल कॉलेजेस, यूनिवर्सिटियां, अस्पताल, उनमें इमरजेंसी में 151 दवाइयां मुफ्त। और जनाब अली आप ये देख लें, बिजली का बहरान जो है उसका खात्मा, 12,000 मेगावाट बिजली बना, लोड शेडिंग का खात्मा, फिर आप देख लीजिए दहशतगर्दी का खात्मा। मैं क्या गिनूं, गिनने में नहीं आ सकते। और ये कोई 50-100 साल पहले की बात नहीं है, ये अभी की बात है, 2017 की। इसलिए मकबूलियत की ये है दलील। और बाकी इंटरनेशनल लेवल पे नवाज शरीफ साहब को एक क्रेडिबल लीडर समझा जाता है, उनके ताल्लुकात वसी हैं। वो आने से पहले भी आपने देखा कि उन्होंने कई ममालिक के दौरे किए, मामलात बेहतर किए। इसलिए हमें अल्लाह के फजल करम से अपने कामों की बदौलत, और बिल्कुल आप ठीक कहते हैं, ये जो अलायंसेस भी हैं सिंध में हो, KPK में,
IGI से हूँ, अपना JUI से हूँ, बलूचिस्तान में हूँ। बिल्कुल इनका बहुत ज्यादा जिन फायदा। पर आप सर तनकीद करते रहे, नून लीग का वाज़े मौक़िफ़ था बाप पार्टी के हवाले से, उनके साथ ही आपका अब अलायंस है, एडजस्टमेंट है सीट। खत्म हो गई ना, अब दोबारा जा रहे हैं अवाम के पास। तो अवाम के पास जाने का तो हर एक को हक है ना। तो अब हम, वो हमारे साथ तामुन करें, हम उनके साथ अवाम के पास जा रहे हैं दोबारा। उस वक्त मामला ये था कि हमारे पीपल्स पार्टी के बहुत बुजुर्ग दोस्त गए और हमारी जो सिटिंग गवर्नमेंट थी उसको उन्होंने बहरहाल गड़बड़ कर दिया। तो हमने तो ऐसा कुछ नहीं किया। इस वक्त वो लोग मेंबर नहीं है पार्लियामेंट के, ना सूबाई असम्बली के। हम उनके साथ, वो हमारे साथ बैठे हैं और हमने अवाम के पास जाने का फैसला किया है मिलजुल कर। और सर प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट नवाज शरीफ होंगे या शहबाज शरीफ होंगे, इस हवाले से भी कोई फैसला हो गया? कैंडिडेट जो होंगे नून लीग के। फैसला तो होगा। मैं कहूंगा रुखसान मीर को बना दो। जी सर, बिल्कुल बना दें। क्या ख्याल है? नहीं सर, पार्टी की तरफ से कोई फैसला अभी हुआ है? क्योंकि 8 फरवरी तो बस अब सर पर है। पार्टी का फैसला को देर नहीं लगती मेरी जान। पार्टी ने फैसला किया हुआ है। शहबाज शरीफ साहब ने बाकायदा 1 से ज्यादा मरतबा ऐलान किया हुआ है। जब अल्लाह ताला मेहरबानी फरमाएंगे, हमें अक्सरियत मिलेगी अवाम के ताउन से, अल्लाह की मेहरबानी से, आप देख लेंगे। बहुत शुक्रिया सिद्दीकुल फारूक साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से हमारे साथ मौजूद थे और गुफ्तगू आप उनके सुन रहे थे जो मुस्लिम लीग नवाज के है या सीट एडजस्टमेंट की इस वक्त बात की जा रही है। काफली की तरफ से तो इसकी तरदीद आ गई, लेकिन अहम सवाल यह है कि इस तमाम तर सूरत हाल में क्या सारी सियासी जमातों को इलेक्शन कैंपेन करने का, और जिस तरह से एक सियासी माहौल होता है इलेक्शन से पहले जलसा करने का, तमाम सियासी जमातों को वोटिंग के दिन यानी 8 फरवरी को भरपूर मौका दिया जाएगा या नहीं? जो तहफुजात गुज़श्ता चंद महीने से हम बाकी सियासी जमातों के देख रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सर फहरिस्त है, दूसरे नंबर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, दीगर सियासी जमातें हैं, क्या उन तहफुजात को सुना जाएगा और इन इलेक्शंस की शफाफियत को कैसे यकीनी बनाया जाएगा? यह फैसला तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आ चुका है कि ताखीर की तमाम तर खबरें बेबुनियाद साबित होंगी, इनमें कोई हकीकत और सच्चाई नहीं है। लेकिन इस बात को यकीनी बनाने का इस वक्त बड़ा अहम वक्त है कि इलेक्शंस की शफाफियत पर जो सवालात उठ रहे हैं उनमें कमी लाई जा सके। हम गुफ्तगू कर रहे थे प्रोग्राम के आगाज में उस आर्टिकल की जो एक इंटरनेशनल पब्लिकेशन में निगरान प्राइम मिनिस्टर अनवारुल हक काकड़ साहब की जानिब से लिखा गया है, और उन्होंने उन तमाम तर खदशात का, तहफुजात का और उन तमाम तर मेजर्स का जिक्र किया जो पाकिस्तान को इस वक्त लेने चाहिए। और ये मामला गैर कानूनी तारकीन वतन से जुड़ा हुआ है, उन अफगान बाशिंदों से जुड़ा हुआ है जो गैर कानूनी तौर पर अभी भी पाकिस्तान में मुकीम है। क्योंकि हुकूमत पाकिस्तान ने बाकायदा ऑपरेशन किया, पहले डेडलाइन दी, फिर दोबारा डेडलाइन दी, फिर ऑपरेशन हुआ, भरपूर मौका दिया गया कि जो गैर कानूनी तरीके से पाकिस्तान में मुकीम हैं वो अपने ममालिक को वापस लौट जाएं, क्योंकि पाकिस्तान को इस वक्त टेररिज्म के खदशात हैं। और जिस तरह से माजी में वाक़यात हुए टेररिज्म के और डायरेक्टली ताने बाने मिले अफगानिस्तान में मौजूद TTP से, और अफगानिस्तान में जो तालिबान की हुकूमत है उन्होंने भी पाकिस्तान को जो तसल्ली बख्श जवाब देना चाहिए था वो नहीं दिया। और ये जो इक़दाम उठाए गए इस पर पीपल्स पार्टी कुछ रहनुमाओं की जानिब से, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट की जानिब से ये सवाल उठाया गया कि ऐसा नहीं होना चाहिए था। लेकिन इस आर्टिकल में जो बरतानवी अखबार टेलीग्राफ में उन्होंने लिखा है, तफसीलन तमाम तर बातें उन्होंने वाज़े की हैं। लिखा है कि मेहमान नवाजी पाकिस्तान के DNA में शामिल है, गैर कानूनी तारकीन वतन को रज़ाकाराना तौर पर रजिस्ट्रेशन और वतन वापसी के मुतअद्दिद मौक़े फराहम किए, इसलिए यह कहना बिल्कुल गलत है कि पाकिस्तान ने जल्दबाजी से काम लिया है। बहुत से गैर कानूनी लोग ब्लैक मार्केट में काम करते हैं, कोई टैक्स नहीं देते, ये लोग अंडरवर्ल्ड के इस्तेहसाल का शिकार भी हैं। अगस्त 2021 से कम 16 अफगान शहरियों ने पाकिस्तान में खुदकश हमले किए। मजीद लिखा कि गैर कानूनी तारकीन वतन के इनखला के बारे में पाकिस्तान की पॉलिसी से मुतल्लिक सोशल मीडिया पर गलत मालूमात और बेबुनियाद इल्जामात की भरमार है। हमने तकरीबन 79 ट्रांजिट मराकज़ कायम किए जो मुफ्त खाना, पनागा और तिब्बी सहूलियात फराहम कर रहे हैं। तो ये तमाम तर वो सवालात जो
کچھ ایکٹیوسٹ کے جانب سے سوشل میڈیا پر اٹھائے جا رہے ہیں. اس آرٹیکل میں نگران پرائم منسٹر کی جانب سے اس کا تفصیلی جواب دیا گیا ہے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.